तन्हाइयां तेरे लिए जरूरी हैं, रेवर से हट के जो चलेगा। वक्ती तन्हाई तो तेरी होगी, बट विद द पैसेज ऑफ टाइम द वर्ल्ड विल बी स्टैंडिंग विद यू, एक्सेप्ट फॉर दैट हर्ट जो आपके साथ नहीं था। घबरा नहीं, मैं कह रहा हूं घबरा ही नहीं। The hardest walk you can make is the walk you make alone, and the toughest climb always gets you the best destination. अकेला होता है इंसान नजरियात को वो दवाम बख्शने के लिए, नजरियात को, पोटेंशियल को वो मकाम बख्शने के लिए, जर्रे को वो पहाड़ बख्शने के लिए, वक्त की नजाकतों को वो रफाकतें बख्शने के लिए तन्हाई चाहिए होती है बेटा, तन्हाई। उन तन्हाइयों के अंदर इमाम पैदा होता है, उन तन्हाइयों में वो क़यादत जन्म लेती है। अकेला होता है वो एक इंसान जिस दिन वो ये कहता है कि मैं आजाद करूंगा अपने आप, मैं सच बोलूंगा अपने आप से, मैं झूठ के सहारे से रिश्ते की बुनियाद नहीं रखूंगा, ना अल्लाह के साथ बोलूंगा झूठ, ना कौम के साथ झूठ बोलूंगा। सच्चाई वक्ती डिप्रेशन ला सकती है, लेकिन ऑन द लॉन्गर रन जीत तेरी होगी बेटा, जीत भी तेरी होगी, मकान भी तेरा होगा, जमाना भी तेरा होगा और मकान भी तेरा होगा। याद रखिए, ये सुकून है कि मैंने चंद टकों पे अपने आप को बेच नहीं डाला, मैंने एवरेज पे सेटल नहीं किया, मैंने लाइफ लेस ऑर्डिनरी से लाइफ मच एक्स्ट्राऑर्डिनरी गुजारी, मैंने वो रूट लिया जिसपे कलेजा और गुर्दा नहीं था लोगों का जाने के लिए, मैंने वो सारे झूठ से आजाद कराया जो बचपन से मुझे डाला गया था। तो क्या हुआ अगर कुछ सफे स्याह नहीं हुए, क्या हुआ कुछ तारीखें मसक नहीं हुई, क्या हुआ कुछ बचपने कुर्बान नहीं हुए, क्या हुआ कुछ ज्यादतियों को वजूद दे दिया गया। अगर ये ना होती तो कैसे उस मकाम को तू एंजॉय करेगा, कैसे तारीख और माजी को याद करेगा अपनी। तो होने दे ये जो हुआ है, सुकून रख उस यकीन के साथ। अगर जाहिर के लिहाज से तू कमजोर भी है, मगर अगर तेरा कलेजा और तेरा सीना और तेरा जिगर मजबूत है बेटा, दुनिया की कोई चीज तेरा माल दौलत धन तो लेके जा सकती है, मगर कलेजे से तेरा सुकून कैसे चोरी कर सकता है कोई। हाउ कैन द वर्ल्ड steal the values from your heart? दुनिया तेरे नजरियात को कैसे कत्ल कर सकते हैं बेटा, तू मर के भी अमर हो जाएगा। इसलिए खोलो सूरह बुरूज, उठाओ असहाबुल उखदूद का किस्सा। एक बच्चे ने एक बादशाह के सामने एक हक की बात कबूल की, उसने 3 अटेम्प्ट्स की उसको मर्डर करने की, मगर वो हर अटेम्प्ट में बच जाता सिर्फ एक दुआ पढ़ के, अल्लाह मगफिरनी बिमा शिता, ओ गॉड बी इनफ फॉर मी, बी सफिशिएंट इनफ फॉर मी अगेंस्ट द ट्रायल्स एंड ट्रिब्यूलेशन दैट स्टैंड्स इन फ्रंट ऑफ मी इन फॉर्म ऑफ स्टॉर्म्स, इन फॉर्म ऑफ माउंटेन्स। जो पहाड़ और तूफान दुनिया ने मेरे आगे खड़े कर दिए मेरे मालिक, तू मुझे उसके सामने तू काफी हो जा। वो बच्चा सरवाइव कर जाता है। लेकिन जब बादशाह उसे कहता है, वो बादशाह को खुद कहता है कि मैं तुझे बताता हूं मुझे कैसे मारना है। उसने कहा तूने मुझे मारना है, तूने अल्लाह का नाम लेके मारना है। उसने अल्लाह का नाम लिया, पूरी कौम मुसलमान हुई, पूरी कौम मुसलमान हुई। बादशाह वहीं पर हिल गया कि ये हुआ क्या है। तो उसके बाद उसने पूरी कौम जला दी। उठाओ सूरह बुरूज, पूरी कौम जला दी। और कुरान में आता है वो उस खंदकों के अंदर जहां मुसलमान जलाए जा रहे थे, जहां पे इंसानियत जलाई जा रही थी, वो बैठ के शहूद देख रहे थे, तो अल्लाह ने उस लम्हे के ऊपर कुरान में कहा है ज़ालिकल फौजुल कबीर, दिस इज नॉट इंडीड अ सक्सेस, इट इज इंडीड अ ग्रेट सक्सेस। क्योंकि उनकी वैल्यूज जी गई, चाहे जिस्म जल गया उनका वैसे। अगर तेरी वैल्यूज जीत गई है बेटा, अगर तेरा नजरिया जीत गया तो ये जाहिर की बात ना सोच, ये जाहिर के दर्द को मत सोच, ये जाहिर की तकलीफ का कोई परेशानी ना कर बेटा। ये तो तारीख है इस सफर की, ये तो तारीख है इस मान का, इस सम्मान का, ये तारीख है इस दर्द की बेटा, कि वो जलाया जाता है, काटा जाता है, तोड़ा जाता है और बखेर दिया जाता है। कितने इसमें खत्म और अदम हो जाते हैं जाहिरी लिहाज। लेकिन अगर तेरा जाहिरी वजूद, योर फिजिकल आउटवर्ड डिमेंशन ऑफ योर लाइफ गोज इनटू नॉन एग्जिस्टेंस, अल्लाह मुझे फिर भी कामयाब कहता है क्योंकि तेरी वैल्यू जिंदा है, तेरी सोच जिंदा रह गई, तेरी लेगेसी दुनिया में जिंदा रहेगी बेटा। अपने वजूद को लोगों की सोच से बड़ा कर, अपने वजूद को अपने आप से भी बड़ा कर दे। क्या ले लेंगे ये तुझसे तेरा। एज इमाम इब्न तैमिया यूज्ड टू से रहमहुल्लाह, इफ यू विल किल मी आई विल बी अ मार्टर, if you will exile me I will have the privilege of doing hijrah in the way of Allah, and if you imprison me I will have the privacy of remembering my God. You can do nothing against me, तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। बना अपने आप को ऐसा बेटा जिसके मन और तन आजाद होते हैं, जिसके मन और तन किसी के गुलाम नहीं होते, मुतकब्बिर नहीं होते, हासिद नहीं होते और आजिज होते हैं और सच के साथ जुड़े होते हैं। ये जेलें और सलाखें भी तेरा क्या बिगाड़ लेंगी बच्चे। इसलिए अगर कहीं शिकस्त हो जाए, दिल टूट जाए, किसी की बात चुप जाए, किसी के अल्फाज चीर दे सीना, वो सीना जो तलवार से ज्यादा घाव रखते हैं, ये अल्फाज जो होते हैं। और याद रखिए इस सफर की शान है, इस सफर का एक मान है और इस सफर का एक भ्रम है।
کہ اس کے اندر تیروں کے رخ تیری طرف ہوں گے, تیرے خلاف ہی ہوں گے, تیری کمر پہ ہوں گے اور تیری چھاتیوں پہ ہوں گے. زندگی کی شان یہ ہے بیٹا, اگر تو اپنی نفس کی غلامی سے, اس نفس کے درد سے, ماضی کے غم سے, اس سائیکوپیتھی سے, ان تمسخر سے, ان سنجیدگیوں میں جس دن تو قدم رکھے گا کچھ بننے کی, تو دیکھی یہ دنیا کے تیر تیری طرف ہوں گے, کیونکہ تیرا وجود ایک دلیل ہوگا جو انہیں یاد دلاتا ہوگا کہ تو کر سکتا تھا, تو رک سکتا تھا, تو تھم سکتا تھا, تو بڑھ سکتا تھا, تو اس ارتفاع کو, اس معراج کو پا سکتا تھا, مگر تو نہ کر سکا. تیری ترقی انہیں اپنی اس بزدلی, انہیں اپنی اس درپوکی اور اس کائرتا کی یاد دلاتی ہے, اس لیے تو وہ تجھ پہ حملے کرتے ہیں. تو کیا ہوا ماضی میں اگر کچھ چھن گیا, وہ اگر مل جاتا تو آج تو یہاں نہ ہوتا, وہ مل جاتا تو آج ہم یہاں نہ ہوتے, وہ عشق کامل ہو جاتے تو یہ حسن کیسے جمال تک پہنچ سکتا تھا. وہ عشق وہ نہیں صحیح تھا تیرے لیے. آزاد کر اپنے آپ کو ان غموں سے, آزاد کر اور 3 لفظ کہہ کے قدم آگے بڑھا, دل میں بہت ٹھہراؤ اور سکون ہوگا. قدر اللہ ما شاء, اللہ نے جو آسمانوں پہ لکھا ہے وہ میرے لیے اچھا ہی ہوگا. میں گلے نہیں کرتا یہاں, گلے نہ کر, غم نہ کر. انسان کے کلیجے کو کبھی سکون میسر نہیں ہو سکتا جتنی وہ فینٹیسیز میں رہے, جتنے وہ فنیٹسزم میں رہے گا. ہمارا دین اور ہمارا شعار اور ہمارا شعور, ہماری تربیت, ہماری قوم کے بچوں کو ہم فینٹیسائز ورژن پہ بالکل مائنس نہیں کرنا چاہتے. فینٹیسی اچھی ہے اگر وہ امید کھڑی کرے انسان, فینٹیسی اچھی ہے اگر وہ پروڈکٹیوٹی اٹھائے اس کے اندر, فینٹیسی اچھی ہے اگر وہ اس کے اندر وہ ہوپلیسنس ختم کرے. وہ افسانے اچھے ہیں کہ ان مقاموں میں پہنچ کے انشاءاللہ تعالیٰ دنیا میرے کام سے فائدہ اٹھائے گی. یہ فینٹیسی اچھی ہے. اپنی زندگی کے اندر یہ افسانے رکھو کہ میں ایک تقریر بنوں گا, میں ایک قلم بنوں گا, میں ایک سانس بنوں گا, ایک احساس بنوں گا لوگوں کا. یہ فینٹیسی, مگر حقیقت پر رکھنا اس کو. اس میں معجزے ہوں گے, تیری کہانی کے اندر زمین آسمان ہلائے گا اللہ. میں تجھے کہتا ہوں بیٹا, پریشان نہ ہوئی, گھبرائی نہیں. تیری کہانی کے اندر پے کے 3 نقطے لوگ پوچھتے ہیں کیا یہ پے سے, پے کے نیچے 3 نقطے, سے کے اوپر 3 نقطے اللہ کرے گا. ٹکا رہے, کھڑا رہے. میں تجھے کہہ رہا ہوں گھبرائی نہیں وہاں پر. انشاءاللہ یہ زمین آسمان تیرے لیے خزانہ کھول دیں گے. میں یہاں محض جذباتی تقریریں نہیں کر رہا, افسانوں سے باہر نکل. وہ خوشیاں جو تجھے دکھائی جا رہی ہیں وہ فالسیفائیڈ ہیں, وہ غم جو تجھے دکھائے جا رہے ہیں وہ بھی فالسیفائیڈ. منجے ہوئے فیلڈ کے لوگوں سے جا کے سیکھ زندگی کیا ہوتی ہے بیٹا. تمہارا پوٹینشیل دعوت دے رہا ہے, تم وقت تمہیں دعوت دے رہا ہے, حالات تمہیں دعوت دے رہے ہیں, تیرے اندر کی سیلف ریسپیکٹ تجھے دعوت دے رہی ہے, تیرے اندر کا سیلف اسٹیم تجھے دعوت دے رہا ہے, دنیا تجھے دعوت دے رہی ہے کہ اپنے آپ کو پہچان اور اپنے اندر کے پوٹینشیل کو پہچان, اپنی حیات کو پہچان, اپنے مقام کو پہچان, اپنے من میں ڈوب کے پا جا سراغ زندگی. تو میرا نہیں بنتا نہ بن, اپنا تو بن. تو اس غلامی سے آزاد. ایک سائیکالوجی اوپر والے اسٹرینڈ میں بہت زیادہ ملے گی, دوسری سائیکالوجی بنی اسرائیل. بلیف ہی نہیں کرنا, آلویز سیکنڈ پوزیشن, آلویز اے سائیڈ کک. ہمیں اس لیڈرشپ کے رول کو اپنانا ہی نہیں ہے کبھی, اگرچہ دعوتیں کھڑی ہوئی ہیں دنیا جہاں کی کہ یو ہیو ٹو کیری دس مشن. وہ کہیں اپنے گھر میں دب کے ہوں گے, کہیں اپنے ہسبینڈ سے دب کے ہوں گی وہ بیچاریاں, کہیں ہسبینڈ بھی دبے میں ہوں گے, کہیں دوستوں کے ہاتھوں دبا ہو, اور ہر لحاظ سے وہ ڈیمیٹ ہوا ہوا ہے. اور وقت کا تقاضا کہہ رہا ہے کہ کائنات کی اس ایکسلنس کا پوٹینشل تجھے دعوت دے رہا ہے کہ تو کر سکتا ہے. وہ تب بھی اس سچ کو قبول نہیں کرے گا اور اس شک میں ہی رہے گا تو سکون نہیں حاصل ہو سکتا. ایک بہت بڑی قوم نے دنیا کو ریجیکٹ نہیں کیا, ایک بہت بڑی قوم نے اپنے آپ کو ریجیکٹ کر دیا. تو ٹھیک ہے, کنویں میں بیٹھ کے شیروں کی بات کرتے ہوئے اچھا تو لگے گا, لیکن کیا ہی بات ہوگی کہ کنویں کے اندر بیٹھ کے جب مینڈک آپس میں ڈسکس کر رہے ہوں گے کاش اگر اور مگر. تو کر سکتا تھا بیٹا, لیکن you didn't have that certainty. وہ یقین جو بنیادی فیول تھا اس پورے قلعے کو چڑھنے کے لیے, پھر اس سے نکلنے کے لیے, پھر ایک نئی دنیا میں, نئے دوستوں میں, نئی آبسٹرکشن میں, نئے دشمنوں کے اندر, نئے مقاموں کے اندر اس ہجرت کو کرنے کے لیے تیرے نفس نے وہ شجاعت نہ اپنائی, وہ بہادری نہ اپنائی اور لوگ غلامی میں رہ گئے. تو وہ یہ کنوینئنس تو ہے مگر فالسیفائڈ کنوینئنس. یہ وہ جھوٹا سکون ہے جو اپنے آپ کو پلانا تو آسان تھا کہ میں یہ نہیں کر سکا, میں یہ نہیں کر سکتا, میں یہ اس لیے نہیں کر سکا کیونکہ یہی ان کی زندگی رہ گئی. آپ کو ایک بڑی ورائٹی ملے گی لوگوں کی جب ان سے ویژنز کی بات کرو, خواب کی بات کرو, مقام کی بات کرو, کلیجے کی بات کرو, جگر کی بات کرو, سینے میں پیدا ہونے والے اس
इस लोहे की बात करो, वो शक्ल ही नहीं देखना चाहते, वो बात ही नहीं सुनना चाहते। क्यों? क्योंकि 30 साल लगे गला घोंटने के अंदर, 20 साल लगे अपने अंदर की मासूम जुर्रतमंद आवाज को गला घोंटने के अंदर। इसने आके 1 मिनट के अंदर सारे पुराने पाप और गम याद दिला दिए। ये लोग कभी नहीं मिलेंगे, ये लोग कभी नहीं मिलेंगे आपको कि ये हक तो कबूल करें। तो एक लिहाज से वो फॉल्सिफाइड वर्जन बेसकूनी का हमेशा रहेगा। हाँ, झूठ को सकून कहना हो तो इट्स फाइन। जिंदगी का सबसे बड़ा गम क्या है बेटा? भी तू मिन्हा जमीन, अल्लाह ने हमें अपने पास से दूर कर दिया। ये दुनिया हमारा घर नहीं, ये दुनिया में हम हैं, या मकाम बनाने हैं, या एक्चुअलाइजेशंस करनी है, या करियर परसू करने हैं, मैं उसके खिलाफ हूं। लेकिन सबसे बड़ा तो कलीजे का गम यही है कि वी कांट सी अल्लाह सुब्हानहू व तआला। इसलिए तो मूसा अलैहिस्सलाम के पास इंटेलेक्ट के हाईएस्ट फॉर्म पे जब वो थे, साइकोलॉजी के सबसे हाईएस्ट फॉर्म पे जब वो थे, एक्चुअलाइजेशन के सबसे मैग्नीफाइड वर्जन पे जब वो थे, तब उन्होंने कहा अल्लाह आई वांट टू सी। तो अल्लाह ने कहा लन तरा, तू देख नहीं सकता। इससे बड़ा क्या गम होगा तेरे कि तुझे जिसने बनाया, तू कितनी मशीनें बनाता है और अपना ब्रांड लगाता है, तू कितने रिंग, पिस्टन, लाइनर, केम शाफ्ट, क्रैंक शाफ्ट, कंप्रेशन रेशियोज और फिर उसको पोल वाइंडिंग से जोड़ के फिर अल्टरनेटर बना के और फिर टरबाइन से लगा के तू कितनी मशीनें बनाता है, कितने मेन बेयरिंग्स बनाता है, बिगिन बेयरिंग्स बनाता है, 0.25 की सेटिंग करता है। सारे इंजीनियर्स बैठे और फिर इनमें अपना ठप्पा जिसके ऊपर, जिस मशीन के ऊपर अल्लाह का नाम लगा हुआ है, इसे अल्लाह ने बनाया, तू अपने मेकर से जुड़े बगैर कैसे उस इत्मीनान को पा सकता है?